सिंध के दो बड़े शहरों में दो बड़ी सियासी जमातों का पावर शो। पीपल्स पार्टी कराची और एमक्यूएम हैदराबाद में रैली निकालेगी। पीपी की रैली का आगाज वहीं से होगा जहां एमक्यूएम ने पावर शो किया था। आयशा मंजिल से गुरु मंदिर, पीपल्स सेक्रेटेरिएट से एम्प्रेस मार्केट तक ताकत का मुजाहिरा किया जाएगा। सईद गनी कहते हैं कराची के आवाम तकसीम की साजिश नाकाम बनाने के लिए शिरकत करें। हुकूके हैदराबाद रैली के इंतजामात मुकम्मल। मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट सिटी गेट से कोहिनूर चौक तक ताकत का मुजाहिरा करेगी। कन्वीनर खालिद मकबूल सिद्दीकी कहते हैं पीपल्स पार्टी ने शहरी और देही इलाकों को तकसीम कर रखा है। पीपी ने कोरोना के नाम पर कराची में कई रेस्टोरेंट और स्कूल बंद करा दिए, लेकिन खुद सड़कों पर निकल आए। नवाज शरीफ से पूछा जाए दूसरा बात करे तो गद्दार था, अब क्या हालात तब्दील हो गए। नवाज शरीफ बताएं किस समत में खड़े हैं। अपने हिस्से की कुर्बानी दे चुके, अब किसी और की बारी है। पीपल्स पार्टी मुशर्रफ और एमक्यूएम का मजमुआ पीटीआई है। हर दौर में पीटीआई, पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग ने इत्तेहाद किया है। ये वो लोग हैं जो तबाही बर्बादी के जिम्मेदार हैं। अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक कहते हैं हुक्मरान रियासत मदीना का नाम लेकर कौम से झूठ बोल रहे हैं। दवाओं की कीमतों में 500% इजाफा कर दिया गया। अब फख्र से कहते हैं कि दवाएं हर जगह मुयस्सर होंगी। नून लीगी रहनुमा कैप्टन रिटायर्ड सफदर के खिलाफ गुजरावाला में बगावत का मुकदमा दर्ज। बगावत और साजिश मुजरिमाना की दफात शामिल। मुकदमा थाना सेटेलाइट टाउन में एसएचओ की मुद्दत में दर्ज किया गया। कैप्टन रिटायर्ड सफदर ने गुज़श्ता रोज प्रेस कॉन्फ्रेंस में कौमी इदारों के खिलाफ इश्तियाल अंगेजी की। कैप्टन रिटायर्ड सफदर की गिरफ्तारी के लिए पुलिस टीमें तश्कील दे दी गई। 24 घंटे के दौरान मुल्क भर में कोरोना से मुतासर मजीद 6 मरीज जाँ बहक। तादाद 6513 हो गई। 632 नए केसेस रिपोर्ट हुए। मुल्क में कोरोना के फाल केसेस की तादाद 9135 हो गई। I came here, wasn't feeling so well. I feel much better now. I'm doing well. Over the next few days, we're going to probably know for sure. First Lady is doing very well, Melania. So I just want to thank everybody out there. I think I'll be back soon. कोरोना में मुब्तला सदर ट्रंप के लिए अगले 48 घंटे अहम करार। फौजी अस्पताल में इलाज जारी। वीडियो पैगाम में सदर ट्रंप ने कहा जल्द सेहतयाब होकर अमेरिका को दोबारा अजीम बनाने की मुहिम में शामिल हो जाऊंगा। सेहतयाबी के लिए दुआएं और नेक तमन्नाएं भेजने वालों का शुक्रिया अदा करता हूं। ट्रंप के हामी इजहार यकजहती के लिए अस्पताल के बाहर मौजूद। मौलाना फजलुर रहमान को हुकूमत मुखालिफ इत्तेहाद पीडीएम का सरबराह मुकर्रर कर दिया गया। फैसला अपोजिशन जमातों की मशावरत के बाद किया गया। मौलाना फजलुर रहमान का नाम नवाज शरीफ ने तजवीज़ किया। बिलावल भुट्टो का सरबराही रोटेशन के तहत रखने पर इसरार। सीनियर नायब सदर पीपल्स पार्टी का होगा। नून लीग और दीगर जमातों को डिप्टी सेक्रेटरी जनरल के ओहदे दिए जाएंगे। फवाद चौधरी कहते हैं दहशत गर्दों के करीबी समझे जाने वाले मौलवी को हुकूमत मुखालिफ तहरीक का सरबराह मुकर्रर कर दिया गया। पाकिस्तानी अवाम शिद्दत पसंदों को सियासत नहीं करने देंगे। नून लीग ने फिर लसानियत का नारा लगा दिया। लाहौर में एहतजाजी जलसे से खिताब में ख्वाजा सादर रफीक ने कहा तुमने शहबाज शरीफ नहीं पंजाबियों की इज्जत पर हाथ डाला है। पंजाबियों, पंजाब की पग को दाग ना लगने देना। नवाज शरीफ और उनके साथियों का चेहरा दागदार करने की साजिश की गई। हिज़्ब इख्तिलाफ की 11 जमातें कह रही हैं इमरान खान गो। लाहौर ने नवाज और मरियम का पाकिस्तान और फौज के खिलाफ बयानिया मुस्तरद कर दिया। मुस्लिम लीग का वोटर हो या कोई और पाकिस्तानी, वो पाक फौज से मोहब्बत करता है। नवाज शरीफ को एक सिफारत खाने में खुफिया मुलाकात का जवाब देना पड़ेगा। पाकिस्तान मुखालिफ प्रोपेगेंडा नहीं बिकेगा। डॉक्टर शहबाज गिल का ट्वीट। शहजाद अकबर कहते हैं लाहौर में फ्लॉप शो ने नवाज शरीफ की नाकाम सियासत का भांडा फोड़ दिया। मुस्लिम लीग नवाज शरीफ और जिद्दी औलाद की जराइम का बोझ उठाने से कासिर है।
لوٹ مار کی سیاست کرنے والوں کے لیے زمین تنگ ہو چکی ہے. جن لوگوں پر کوئی ہاتھ نہیں ڈالتا تھا آج وہ قانون کی گرفت میں ہیں. کرپٹ عناصر کا احتساب تحریک انصاف کا منشور ہے. اپنے منشور سے 1 انچ بھی پیچھے نہیں ہٹیں گے. وزیر اعلیٰ عثمان بزدار کا عزم. فیاض چوہان نے مریم نواز کے ٹویٹر پر جعلی فالوورز کا بھانڈا پھوڑ دیا. کہتے ہیں کیلبری دھاندلی اور جعلی قطری خط کی معجد بیگم صفدر آوان ٹویٹر دھاندلی میں بھی سب سے آگے نکلی. ان کے 55 لاکھ میں سے 80% فالوورز جعلی ہیں. افسوس اور دھوکہ اس بات کا ہے کہ جب یہ گئے ہیں وہ کمٹمنٹ کر کے گئے کہ جب میں باہر جاؤں گا آج کی تفصیلات جو ہیں وہ میں حکومت کو بھیجتا رہوں گا. خود فون کر کے ڈاکٹر عدنان کو کہا بھائی ہمیں رپورٹیں بھجوائیں. تو انکمپلیٹ رپورٹس آنے کے اوپر یہ بات جو ہے ہم نے کیبنٹ کے سامنے رکھی. افسوس اور دھوکہ یہ ہے کہ نواز شریف جب وعدے کر کے لندن گئے تھے پورے نہیں کیے. پنجاب کی وزیر صحت ڈاکٹر یاسمین راشد کہتی ہیں یقین دہانی کرائی تھی جو بھی علاج کرائیں گے تفصیل اور رپورٹ بھیجیں گے لیکن نامکمل رپورٹس بھیجی گئی. گلگت بلتستان انتخابات میں دھاندلی ہوئی تو یہ نیشنل سیکیورٹی رسک ہوگا. گلگت بلتستان کے انتخابات کا صاف اور شفاف ہونا انتہائی لازمی ہے. بلاول بھٹو کہتے ہیں الیکشن کو صاف اور شفاف بنانے کے لیے ہر ممکن اقدامات اٹھائے جائیں. کسی قسم کی بھی پری پول ریگنگ پر کوئی سمجھوتا نہیں کیا جائے گا. وفاقی حکومت گلگت بلتستان کے انتخابات میں مداخلت سے گریز کرے. پیپلز پارٹی عوامی طاقت سے الیکشن میں کامیابی حاصل کرے گی. کراچی والوں کے لیے اچھی خبر. وفاق کا کراچی سرکولر ریلوے ٹریک پر لوکل ٹرین شروع کرنے کا منصوبہ. سٹی اسٹیشن سے براستہ وزیر مینشن سائٹ ایریا تک لوکل ٹرین چلائی جائے گی. 12 کلومیٹر لوکل ٹرین ٹریک سے تجاوزات صاف کیے جا چکے ہیں. وفاقی اور سندھ حکومت کا لوکل ٹرین منصوبہ 2 ماہ میں شروع کرنے پر اتفاق. کراچی سے مغوی بچہ بازیاب. 5 اغوا کار گرفتار. اے وی سی سی کے مطابق ملزمان نے بچے کو 25 ستمبر کو غلام محمد گوڈ گھگر پاٹھک سے اغوا کیا تھا. چنیوٹ میں پنچایت کے ذریعے واپس لائی گئی 11 سالہ لڑکی کو مبینہ طور پر پھر اغوا کر لیا گیا. ملزمان نے زبردستی نکاح کروا دیا. والدہ کا دعویٰ. مقدمہ درج. ساہیوال میں موٹوے پولیس نے لڑکی کے اغوا کی کوشش ناکام بنا دی. ترجمان کے مطابق ملزم نے لڑکی کو نوکری کا جھانسا دے کر اغوا کی کوشش کی تھی. ملزم فرار ہو گیا. پاکستان میں پروفیشنل باکسنگ کا میلہ. پاکستانی باکسر عثمان وزیر ایشین باکسنگ کونسل کے نئے چیمپئن بن گئے. عثمان وزیر نے انڈونیشیا کے بویا بلڈوزر کو ناک آؤٹ کر دیا. اسلام آباد کے عامر خان باکسنگ اکیڈمی میں دلچسپ مقابلے. سپر لائٹ ویٹ میں پاکستان کے بلال محسود نے افغانستان کے امین الحق کو ناک آؤٹ کر دیا. فیدر ویٹ کیٹیگری میں پاکستان کے نادر بلوچ نے افغانستان کے حامد کو ہرا دیا. السلام علیکم. AY نیوز کے ساتھ میں ہوں عرصہ خان. میں ہوں آپ کے ساتھ ماہنور ندیم. ہیڈ لائنز آپ نے جانی. بلیٹن کا آغاز ایک بریک کے بعد.